अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आज इमरान खान साहब साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उनकी फैमिली को, उनकी वकला की टीम को 22 दिन हो चुके हैं उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। आज ट्यूसडे और थर्सडे जैसे कि आपको पता है कि अदालत का एक सेट एक प्रोसीजर एक लीगल प्रोटोकॉल है, जो कि अदालती अहकामात के बाद जो सेट किया गया था। अदालती ऑर्डर्स मुताबिक जो है वो भी सामने हैं, लेकिन बावजूद उसके इस मुल्क की अदालतें भी अपने अहकामात पर अमल दरामद करवा नहीं सक रही। ब्लेटेंट खिलाफ वर्जी हमें नजर आ रही है इस मुल्क की जो अथॉरिटीज हैं, इंतजामिया है। और नेचुरली वो जो एक तासुर है कि अब अदलिया एग्जीक्यूटिव के कंट्रोल में आ चुकी है बहुत पूरी तरह से। अब वो जोर पकड़ता है और उसके इंस्टेंसेस बहुत चीख चीख के बता रहे होते हैं कि कैसे एग्जीक्यूटिव के कंट्रोल में इन लेजिस्लेशंस के थ्रू आपके मुल्क की जुडिशरी उसको ताबे लेकर आया गया है, उसको मातहत कर दिया गया है। और जो एक ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स का जो एक कॉन्सेप्ट था, उसको आपने हमेशा के लिए दफन कर दिया है। इमरान खान साहब की जो बहनें हैं, आपको उनकी एजेस पता है। आपको गुज़िश्ता हफ्ते के भी वो दिल दहलाने वाले मनाजिर, दिल खराश मनाजिर, जहाँ पर उनकी बहन नौरीन खान साहिबा को जिस तरह से घसीटने के मनाजिर, और जिस तरह से उनको एक अथॉरिटीज की तरफ से एक मिसट्रीटमेंट का बहनों को सामना करना पड़ रहा है। और उनका सवाल या उनकी इस्तदा है क्या, वो क्या कह रही हैं? वो कह रही हैं कि जी जेल मैनुअल और जो कवानीन है, जो कि दुनिया भर में ऐसे कवानीन मौजूद हैं कि जो प्रिजनर्स को वो राइट देते हैं कि वो अपने फैमिली से मुलाकात कर सकते हैं, उनको उनकी लीगल टीम से एक्सेस हासिल होती है। आप किस बात पे इस चीज को रोक रहे हैं? कोई समझ ही नहीं आ रहा कि इस मुल्क में किस तरह से मामला को चलाया जा रहा है। रुकावटें खड़ी की जा रही हैं और ब्लेटेंट ये खिलाफ वर्जी नजर आ रही है, ना सिर्फ उस जेल मैनुअल उन प्रिजन रूल्स की, बल्कि जो जुडिशल ऑर्डर्स हैं, वो भी इस वक्त ऐसे उनकी धज्जियां बिखेरी जा रही हैं। आज वही कुछ मनाजिर देखने में आ रहे हैं। अलीमा खान साहिबा जो कि सुबह से उनकी तमाम बहनें वहां पर मौजूद हैं, इमरान खान साहब की, और कारकुनान वहां पर एक बड़ी तादाद में मौजूद हैं। लीडरशिप में से भी अगरचे कम लोग नजर आए। खैबर पख्तूनख्वा से जो मिनिस्टर्स हैं, मीना खान आफरीदी, मीना खान के अलावा आपके जो शाहिद खटक साहब हैं, एमएनए हैं, वो वहां पर मौजूद हैं। गौर साहब गए, लेकिन ब्रीफली गौर साहब वहां पर एक विजिट उन्होंने किया और उसके बाद वो वापस चले गए। दीगर ने अपने कंफर्ट जोन में बैठना पसंद किया। ट्विटर पे हम ऑलरेडी देख रहे हैं कि जी एक्स प्लेटफॉर्म पे बहुत ज्यादा मैसेजेस तो शेयर किए जा रहे हैं, वीडियो पैगामात और ट्विटर पोस्ट, जिसमें कल क्योंकि 26 नवंबर को एक साल हो जाएगा उस फस्तायत के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसने पेशावर में हयाताबाद कॉम्प्लेक्स में सब लोगों को इकट्ठे होने की दावत दी है। और जो एक उनका प्रोटेस्ट है, वो रेज है, उसको रजिस्टर करवाने के लिए वो वहां पर चाहते हैं कि सब कल शाम 5 बजे सलमान अकरम राजा साहब जिस तरह से कह रहे हैं, सबको बुलाया गया है, मदऊ किया गया है। अलीमा खान साहिबा और जो कारकुनान हैं वो अभी जब मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ ये वीडियो, तब भी मौजूद हैं रियाला जेल के बाहर। और जब तक अलीमा खान साहिबा ने जिस तरह से कहा कि जब तक मुलाकात उनके भाई से उनकी नहीं करवाई जाती, तब तक वो जेल के बाहर धरना दिए हुए बैठी रहेंगी। आपको इस्लामाबाद में इस वक्त जो दर्जे हरारत है, मौसम की शिद्दत है, वो एक्सट्रीम है, सर्दी है, ठंड है। और ऐसी हालत में ये 70s में है इमरान खान साहब की ये बहनें, नौरीन नियाजी साहिबा व दीगर, आपको अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, जिन जो कि बुजुर्ग हैं, वो तक आपको नजर आ रहा है कि बड़े घंटों से अडियाला जेल के बाहर मौजूद है। बल्कि मैं कोट भी करती चलूं, अलीमा खान साहिबा ने जिस तरह से कहा कि अगर मुलाकात नहीं हुई तो हम यहाँ से नहीं उठेंगे, चाहे घसीटें या मारे, हम रात और दिन यहीं बैठे रहेंगे। सो अब डिसाइड कर लिया फैमिली ने। और बीच में अपडेट्स ये भी आ रही थी कि जी मुज़ाकरात हो रहे हैं पुलिस के साथ, लेकिन पुलिस की एक भारी नफरी वहां पर ऐसे मौजूद है कि मतलब ये लोग जो हैं, जो कि निहत्ते बेचारे फैमिली है, वर्कर्स है, वो वहां पर सिर्फ और सिर्फ जो रूल ऑफ लॉ है या कानून की कंप्लायंस है, जेल मैनुअल की कंप्लायंस, उसको यकीनी बनाने के लिए कह रही है। और अथॉरिटीज के पास कोई रीजन इस वक्त नहीं है कि वो ये इनकी जो मुलाकात है उसको डिनाई करें और कोई रीजन दे कि किस वजह से उनसे मुलाकात नहीं करवाई दी जा रही। क्या ये वाकई में जिस तरह से लोग कह रहे हैं दीगर
کہ یہ ایک نوٹیفیکیشن کا معاملہ ہے یا یہ 26 نومبر گزرنے کی بات کی جائی تھی، کیونکہ تاکہ 26 نومبر ایک پرسکون طریقے سے شاید تو انٹینشنز یہ تھی کہ گزر جائے اور عمران خان کی کوئی 26 نومبر کے اس پورے ان مناظر کو جہاں پر ایک اس کے اوپر آواز اٹھائی جاتی، کیونکہ ایک سال اس معاملے کو بھی ہو گیا اس دوران چیف جسٹس صاحب کو. اور میں ایک تفصیلی ویڈیو اس 26 نومبر کے جو کہ کل کا روز ہے اس کے ایک سال پہ ایک تفصیلی ویڈیو میں ضرور کروں گی اگلی. لیکن اس پورے عرصے میں عمران خان صاحب نے ڈاکیومنٹری ایویڈنسز کے ساتھ وہ ایک خط گیا تھا چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو، چیف جسٹس آف پاکستان، جنہوں نے لیجسلیشن میں ایک پرسن اسپیسیفک لیجسلیشن تو 27ویں یعنی ترمیم کروا لی، ان کو چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ جو ہے وہ رکھنا تھا، ریٹین ہوتا نظر آنا تھا، اور چیف جسٹس آف پاکستان کے طور پہ ان کو یاد رکھا جانا تھا. لیکن انہوں نے ان تمام پٹیشنز کا کچھ نہیں کیا جس میں ان سے منصف اعلیٰ ہونے کے حیثیت سے ان سے استدعا کی جا رہی تھی، ان سے گڑ گڑا کے التجا کی جا رہی تھی کہ وہ انصاف کریں. وہ انصاف کے سب سے ہائیسٹ منصب پہ بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے اس ایک سال میں انصاف نہیں کیا، اور وہ خاموشی اس وقت اختیار کیے ہوئے ہیں. جو کچھ ایک سال کے اندر ہوا ہے، جس طرح سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے، جس طرح سے عدالتی احکامات کا مذاق اور تمسخر اڑایا جا رہا ہے اور اتنا بلیٹنٹلی ہو رہا ہے، اس پر کوئی ہمیں عدالتوں سے نہ کوئی ایکشن، نہ کوئی کنٹیمپٹ کے حوالے سے کوئی نوٹسز پہ کوئی بھی ایکشن نظر نہیں آتا. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب سے گفتگو میں جو کہ آپ کو دکھانا بھی چاہوں گی. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، علیمہ خان صاحبہ نے جب ان سے گزارش کی کہ جی آپ گھر چلے جائیں، تو انہوں نے کہا کہ میں گاؤں کا رہنے والا ہوں، ہم بہنوں کو اکیلا چھوڑ کر جانے والے نہیں. یہ بزرگ ہیں، ان کی ایج دیکھیں، اور یہ بھی وہاں پر موجود ہیں، اور انہوں نے عمران خان صاحب سے جو ایک لائلٹی ہے، میرے خیال سے مجلس وحدت المسلمین کے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے کئی ایسے نام ہیں جو کہ عہدے تو ضرور انجوائے کر رہے ہیں، اور لوگوں میں ایک بہت شدید ریج ہے، کیونکہ ہم جب ان کے ورکرز سے، ان کے سپورٹرز سے انٹریکٹ کرتے ہیں، عوام میں جو ایک تاثرات ہے وہ لیڈرشپ سے سخت نالا ہیں. اور نالا ہونے کی ریزنز یہی ہیں کہ اگر علامہ راجہ ناصر عباس ہو یا محمود خان اچکزئی ہو، دوسرے پارٹی کے ہو، کہ اگر وہ عمران خان کے ساتھ اس طرح سے ایک لائلٹی یا اس ڈٹے ہوئے اس کے موقف کے ساتھ اگر کھڑے ہو سکتے ہیں، تو باقی لیڈرشپ کیوں نہیں کھڑی ہو سکتی ہے. سو یہ ایک بہت ہی پریشان کن مناظر آج بھی اڈیالہ جیل کے باہر دیکھے جا رہے ہیں. ٹیوزڈیز اور تھرسڈیز، دو وہ ڈیز کہ جب عدالت کہتی ہے کہ جی فیسیلیٹیٹ کرے انتظامیہ انشور کرے، اور دنیا بھر میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ انتظامیہ جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں، وہ انشور کرتی ہیں کہ یہ ملاقاتیں کروائی جائیں اور کوئی اس میں رکاوٹ نہیں کھڑی کی جاتی. لیکن سابق وزیر اعظم کا اب جو ان کی اور ان کی فیملی کی جانب سے جب کہا جاتا ہے اور جو اپریہنشنز کا اظہار کیا جاتا ہے کہ ان کو سولیٹری کنفائنمنٹ میں، قید تنہائی میں عمران خان صاحب کو رکھا ہوا ہے، تو وہ باتیں پھر درست ثابت خود ہماری حکومت کر رہی ہے. اور اتنا پینک کیوں ہے؟ مطلب ملاقات نہ کروانے کے پیچھے ریزنز کیا ہیں؟ ملاقات نہ کروانے کے پیچھے اتنا پینک کا شکار ہماری موجودہ حکومت، یا جہاں سے بھی آتھورائز ہو رہے ہیں ایکشنز، ان میں اتنا رینکس اینڈ فائل میں پینک کیوں ہے؟ پریشانی کیوں ہے؟ یا خوف کس بات کا ہے؟ کیونکہ اگر اتنی لیجسلیشنز کروا کے آپ نے سب چیز اپنے طور پہ مولڈ کر لی ہے، اس کے باوجود بھی آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان اتنا آل پاورفل ہے کہ اس کے ایکسس ساری میٹنگ کی وہ بھی چوک رکھی جائے گی، اس کے کوئی بھی بیانیہ جو ہے وہ آپ کا خیال ہے کہ اس کا بیانیہ نہیں بن پائے گا یا زور نہیں پکڑ سکے گا؟ ابھی بھی اگر اٹھا کے سرویز آپ کرا کے دیکھ لیں، یا صرف اور صرف میڈیا کو اتنی آزادی دے دیں کہ میڈیا جائے اور عوام میں تاثرات جانے، اور صرف ایک سروے کروا لیجئے، کمپیریزن ڈرا کروا لیجئے کہ کون کس لیڈر کی اس ملک کے کیا سٹینڈنگ ہے، تو اس میں صاف نظر آ جائے گا کہ پاپولیرٹی گراف ایک سابق وزیر اعظم جو جیل میں اس وقت قید ہے 2.5 سال سے، اس کا گراف کدھر ہے اور باقی ساروں کا گراف کدھر ہے. میں آج ایک اینڈ کروں گی ایک اور ویڈیو پہ جو کہ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے حذیفہ رحمان صاحب معاون خصوصی ہیں وزیر اعظم کے، انہوں نے ایک انٹرویو کے دوران جس دلیل سے شہباز شریف صاحب بات کرتے ہیں، وہ دلیل کیسے جیتی ہے، میں ضرور وہ چھوٹا سا کلپ آپ کو ٹورڈز دی اینڈ آف دا ویڈیو دکھاؤں گی. سو آپ نے گلوڈ رہنا ہے اس ویڈیو کے ساتھ، آپ نے کہیں نہیں جانا، لیفٹ رائٹ نہیں ہونا. ابھی ذرا آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک طرف یہ ایک سیناریو ہے جو کہ کنڈیمنیبل ہے، اس قسم کا سیناریو کہ جہاں پر آپ فیملی کو
ان کے ممبر سے جیل میں ملاقات کرنے سے روکے. اٹس ہائیلی کنڈیمنیبل اور اس پر آواز اٹھانی چاہیے. میڈیا کو بھی یک آواز ہو کے ان عدالتی آرڈرز کی کمپلائنس کے اوپر زور دینا چاہیے. بالکل کوئی بغیر کسی بھی انفلوئنس میں آئے, بغیر دوسرے عناصر کو پروموٹ کیے, آپ کو جو فیکٹس ہیں وہ فیکٹس رپورٹ کرنے چاہیے. جو اس وقت مناظر اڈیالہ جیل کے باہر ہے, بھاری نفری پولیس کی, اور وہ ایسے آئی ہوئی ہے. پچھلے ہفتے کے بھی مناظر آپ کے سامنے تھے, پانی پھینکا گیا, کیا کچھ نہیں کیا گیا. ابھی بھی ہمیں جس طرح سے نظر آ رہی ہیں یہ پورے معاملات, بظاہر تو ان کی ملاقات آج بھی نظر آ رہا ہے کہ نہیں کروائی جائے گی. دوسری طرف ایک بائی الیکشنز کا بھی سیناریو تھا. آپ کو پتہ ہے کہ بائی الیکشنز کے اس پورے ماحول میں جہاں پر مسلم لیگ نون کہے کہ یہ جی ایک ریفرینڈم تھا, لیکن یہ ایسا ریفرینڈم تھا کہ جہاں آپ کے اپنے اتحادی بھی, جن کے ساتھ آپ کا اگریمنٹ ہوا تھا ان نشستوں پہ لڑنے کے حوالے سے اور کیسے ایک دوسرے کی حمایت کرنی ہے, اس پہ پیپلز پارٹی بھی اب کھل کے جو ہے وہ اپنے ریگنگ کے حوالے سے جو ایویڈنسز ہے وہ ان کے سامنے لا کے ان کے منہ پہ مار رہی ہے نون لیگ کے, کہ این اے 185 جہاں سے ڈی جی خان کی وہ سیٹ حلقہ این اے 185 سردار دوست محمد کھوسا, انہوں نے کہا کہ جی الیکشن کمیشن آف پاکستان کا بائس بھی انہوں نے آ کے خوب اس کا برملا اظہار کیا. آج میرے پروگرام میں بھی تھے اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری بھی دوسرے سائڈ پہ تھے. تو ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزیاں تھیں, اس کے حوالے سے سردار دوست محمد کھوسا صاحب بتا رہے تھے کہ ہم نے اس حوالے سے کمپلینٹس کی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں, اور کافی روز پہلے ہم نے کمپلینٹس کا اظہار کر دیا تھا, لیکن اس کا نوٹس جو ہے وہ 3 روز الیکشن سے 3 روز قبل, الیکشن ڈے سے 3 روز قبل لیا جاتا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے, اور پیشی کے لیے بلایا جاتا ہے جب الیکشنز ہو جاتے ہیں, جب سب کچھ پوری طرح سے وہ کہتے ہیں پولیس بھی, محکمہ جات بھی, وہ کس طرح سے انوالو تھا اس پورے پروسیس پہ. کہتے ہیں میرے پاس تمام ایویڈنسز موجود ہیں, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان ہمیں الیکشن ہونے کے بھی ایک دن بعد طلب کرتا ہے, بلاتا ہے کہ جی ہاں جی آپ نے شکایت اپنی درج کروائی تھی. سو اس قسم کے مضحکہ خیز انداز میں یہ بائی الیکشنز کروائے گئے, اور پھر اس کو بولا گیا کہ جی لوگوں نے پرفارمنس کو, آج آزمہ بخاری صاحبہ بتا رہی تھی کہ لوگوں نے پرفارمنس کو ووٹ دیا ہے. سو پرفارمنس کو اگر لوگ ووٹ دے رہے ہوتے تو اس میں آپ کو میڈیا کو روکنے کی کیا ضرورت پڑی تھی. آپ کا اپنا جو مخالف تھا سب سے بڑا, وہ بھی میدان میں نہیں تھا, آپ کا اتحادی تھا. سو اتحادی کے ساتھ تو ایک پوری پلینگ فیلڈ تو سیٹ تھی, لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے جیتنے کے لیے, کیونکہ آپ کو پتا تھا کہ پرفارمنس پہ تو لوگوں نے ووٹ دینا نہیں, لوگوں کا تو انٹرسٹ یہ تھا کہ وہ ٹرن آؤٹ سے ظاہر ہو رہا تھا کہ لوگ نکلے ہی نہیں تھے کہ آپ کو یہ کہنا پڑے طلال چودھری صاحب کو کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایکشن لے بوائیکاٹ کرنے والے کے خلاف, آئین کی خلاف ورزی ہے, کیونکہ لوگوں کا انٹرسٹ ہی نہیں تھا, دلچسپی ہی نہیں تھی لوگوں کو ان بائی الیکشنز میں پنجاب میں. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی لوگ پرفارمنس کو لوگوں نے ووٹ دے دی ہے. سو یہی کچھ ہمیں جنرل الیکشنز کا بھی حال نظر آتا تھا. کوشش تو بہرحال اتنی ہی تھی کہ جہاں پر ایک اپنے جو اپوننٹ ہے اس سے نہ صرف الیکٹورل سمبل چھین لو, آپ نے نامینیشن پیپرز کے بھی حوالے سے دیکھا کہ کیا کیا آبسٹیکلز کا ان کو سامنا کروایا. نامینیشن پیپرز, پھر جو تجویز کنندہ تائید کنندہ تھے ان کو اٹھا لیا گیا اس قسم کے سیناریو میں, اور پھر اتنے سارے سمبلز الاٹ کر دیے گئے. اور کوشش تو بہرحال یہی تھی کہ ایک ایسی پلینگ فیلڈ ہو کہ جس میں میاں صاحب کو صرف اکیلا اتارا جائے, اور جو مخالف ہوں ان کے ہاتھ بندھے ہوں یا وہ میدان میں سرے سے ہی نہ ہوں. سو اس قسم کے سیناریو میں آپ چاہتے تھے کہ لوگ جو ہیں وہ ووٹ بھی دیں. لوگ اب لیکن یہ 90 اور 80 کی دہائی سے بہت آگے نکل چکے ہیں. لوگ یہ جنزی جو ہم بار بار بات کرتے ہیں کہ یہ جنزی جو ہے یہ اس کو نہیں سمجھ آتی ہیں 90s کا دور, اور یہ ہم نے سڑکیں بنا دی اور وہ ہم نے سڑکیں بنا دی, اور 90 کی جو سی وی ہے وہ جنزی کیٹر ہی نہیں کر رہی ہے. جنزی دیکھ رہی ہے موجودہ حالات اور جس طرح سے یہ قانون سازی کر کے صرف اور صرف عوام کو چورن بیچا جا رہا ہے. سو یہ آپ اپنے وہ پرانے مائنڈ سیٹ کے ووٹر کو تو آپ بیچ سکتے ہیں 90 کی دہائی کی سی وی, لیکن آپ یہ جنزی کو نہیں بیچ سکتے. جنزی جو ہے وہ آپ سے سوال کرے گا, آپ آرگینک کراؤڈ میں ذرا چلے جائیں تو جنزی آپ کو ایسے ایسے سوال کرے گا. وہ جو راجہ سکندر حیات صاحب کے ساتھ جو ہوا تھا آپ کو یاد ہے کہ لوگوں نے پھر ان کی تسلی کرا دی تھی کہ ووٹ ہم نے کس کو دینا اور ہم کس کے ساتھ کھڑے ہیں. بہرحال لیکن آپ کو لاجک کے ساتھ, آپ کو سچ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے, آپ کو حقائق پر مبنی بات کرنی ہے. آپ نے یہ لوگوں کو آپ اپنا نیریٹو ایک اس قسم کے ایکشنز کے ساتھ آپ ایک بیانیہ نہیں بنا سکتے. ذرا کوئکلی اب ہم بات کریں پیپلز پارٹی اور بہرحال نون لیگ کی, یہ جو نظر آ رہی ہے ہمیں جہاں پر ندیم افضل چند صاحب کہیں کہ جی
NA 185 में जो अंपायर था वो न्यूट्रल ही नहीं था. सो ये जो इस किस्म का पूरा सिनेरियो नजर आ रहा है, तो पीपल्स पार्टी से सवाल फिर ये आयद होता है कि भाई मतलब आपको सब कुछ अब आपके साथ भी हो रहा है ना. आप कहते हैं कि जी लोग हमारे घरों में पंजाब में पीपल्स पार्टी को भी उसी तरह की मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और कुछ हद तक कुछ एक्सटेंट पे जब उन्होंने फेस किया तो उन्होंने फिर रिलेट करना शुरू किया, जो कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस पूरे अरसे में होता नजर आ रहा था. सो उन्होंने फिर उनकी चीखें निकली पीपल्स पार्टी की, लेकिन पीपल्स पार्टी की बड़ी सिलेक्टिव चीखें हैं. ओदो जब तक ओहदे मिल रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस मिल रही हैं, कहीं ना कहीं पूरी एक गेम सेट हो रही है, तब तक ये ठीक है. लेकिन जहां पर नून लीग जो है वो अपने आईब्रोज रेस कर ले या बिल्कुल आगे एक कदम आगे निकले, तो पीपल्स पार्टी की चीखें निकलना शुरू हो जाती हैं. फिर बताया जाता है, उनको ताने दिए जाते हैं कि जी हम हुकूमत में बिल्कुल नहीं है, हम कैबिनेट में नहीं है, लेकिन आप हुकूमत का हिस्सा है. और ये तमाम जो एक्शंस लिए जा रहे हैं, मैं बार बार इस बात को कहती हूँ कि इन पूरे एक्शंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी इक्वली जाती है, जितनी नून लीग को उतनी पीपल्स पार्टी को. मौलाना फजल रहमान साहब भी मैदान में आ गए. मौलाना साहब मतलब वो एक तरफ JUI उनकी और एक तरफ मौलाना साहब की जो दुहाई है, वो हर कुछ अरसे पे नजर आती है हमें. मौलाना साहब आप कह रहे हैं कि जी जो 26वीं आईनी तरमीम में जिस तरह से हुकूमत ने उसको जो चीजें उस पर अग्री नहीं हुआ था 26वीं आईनी तरमीम में, मौलाना साहब इसका बड़ा क्रेडिट लेते थे कि हमने बहुत सारी चीजें हमने निकलवाने में हम कामयाब हो गए. लेकिन 26वीं आईनी तरमीम में बहरहाल वो कहते हैं हुकूमत जिन चीजों से दस्तबरदार हुई थी, आज पार्लियामेंट का हाथ मरोड़ कर उन्हें ये पास किया. सो हाथ मरोड़ कर या उसको कहना कि ये जी जाली और जबरी, ये जो 27वीं तरमीम में इसकी जबरी मंजूरी की बात, ये यही इम्प्लाई करता है कि मौलाना साहब जानते हैं बहुत अच्छी तरह के कौन से वो अनासर हैं जो ये लेजिस्लेशंस करवा रहे हैं. 27वीं आईनी तरमीम में मौलाना साहब का जाहिर है एक जो उनका एक नुक्ता एतराज था वो आईनी अदालतों के हवाले से था, इसलिए मामला आईनी बेंच पर आया था, वरना 26वीं आईनी तरमीम में ये आईनी अदालत हमें नजर आ जाती. सो मौलाना साहब पीपल्स पार्टी को भी उतना ही अकाउंटेबल ठहरा रहे हैं, जिम्मेदार ठहरा रहे हैं. वो कह रहे हैं पीपल्स पार्टी ने जमहूरियत की नफी में किरदार अदा किया, गैर जमहूरी अमल में हुकूमत का साथ दिया. सो पीपल्स पार्टी तो अब्जॉल्व नहीं हो सकती इस पूरे उससे, चाहे आपको एम्पायर आप कहें कि न्यूट्रल नहीं था, रिगिंग हुई है, रिगिंग के एविडेंसेस मौजूद हैं, शदीद तहफुजात हैं. आपने पूरी मिली भगत करके आपने आज़ाद कश्मीर की असेंबली के उस हाल देखा, और उसके बाद आप अब एक सीट को लेकर अगर आप ऐसा कोहराम मचाने की कोशिश करें तो ये बहुत ही सुपरफिशियल किस्म का नजर आता है सिनेरियो. इसमें कोई जेन्युइन आपकी आहबुका नहीं नजर आ रही, क्योंकि अगर ऐसी बात वाकई होती तो आप फिर डे वन से आपको एतराज होता. जिस किस्म के 2024 के वो 8 फरवरी के इलेक्शंस और उसके बाद रिजल्ट्स की साथ जिस तरह से हुआ, अब रात भर मीडिया कुछ रिजल्ट्स दिखाता रहा, रात के बाद जब सुबह का सूरज तुलू होने से पहले ही रिजल्ट्स किस तरह से तब्दील हो गए. इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पे जो चीजें आई उसमें आपको चीज नजर आ गई. अब मैं आपको दिखाती हूँ हुजैफा रहमान साहब जी, वो जब ज्यादा बोलते हैं तो वो कुछ ज्यादा ही बोल देते हैं. हुजैफा रहमान साहब की जरा बात सुनिए और फिर उस पर जरा एक छोटा सा तबसरा करते हैं. अल्टीमेटली पीएम का डिसीजन प्रिवेल करता है, लेकिन पीएम की कोशिश होती है कि मैं दलील से सबको कन्विंस करूं. लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूं, अगर ऐसी नौबत आ गई कभी कि दोनों तरफ से, जाहिर है शहबाज साहब की तरफ से तो मैं नहीं समझता कि शहबाज साहब दलील वाले आदमी हैं. वो तो कभी बहस, वो मुझ जैसे अदना आदमी से कभी बहस नहीं करते. वो कहते हैं दलील से साबित कर दें, मैं सरेंडर कर दूंगा अपनी राय से. शहबाज साहब तो इतना लॉजिकल आदमी है. लेकिन अगर ऐसी नौबत आ गई तो मेरे ख्याल से शहबाज शरीफ साहब खामोशी से जो है ओहदा छोड़कर घर चले जाएंगे. शहबाज शरीफ कन्फ्रंटेशन में बिलीव नहीं करेंगे. ये होती है दलील की जीत. मतलब कमाल ही कर दिया हुजैफा रहमान साहब ने. अगर कन्फ्रंटेशन की नौबत आ भी गई, अव्वल तो वो कहते हैं कन्फ्रंटेशन की कभी नौबत नहीं आएगी, बात बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल कन्फ्रंटेशन की. शहबाज शरीफ साहब तो इतने आइडियल कैंडिडेट है, ऐसा बार सेट कर दिया है कि कोई भी उसको पर पूरा उतर ही नहीं सकता. शहबाज शरीफ साहब की बिल्कुल कन्फ्रंटेशन नहीं होगी, उस हद तक तो मैं बिल्कुल अग्री करती हूँ. लेकिन आप हाल देखें, दलील, वो कहते हैं लॉजिक से शहबाज शरीफ साहब जो है वो चीजें चलाते हैं. शहबाज शरीफ साहब चुप करके घर चले जाएंगे इस्तीफा देके. मतलब कुल जो सिविलियन अथॉरिटी की औकात है, तो आपने दरिया को कूजे में बंद कर लिया. ये बात बिल्कुल वैसी ही थी. 2014 में मियां नवाज शरीफ साहब के हवाले से कहा जाता है कि जी जनरल राहील शरीफ उस वक्त धरना हो रहा था, मियां साहब ने भी इस्तीफा अपना लिख कर रख लिया था कि किसी भी वक्त भी जो है वो इस्तीफा दे देंगे. और शहबाज शरीफ साहब उस जमाने में कहते थे कि जी मुझे ऑफर थी वजीर आजम बनने के हवाले से, लेकिन शहबाज शरीफ साहब चुप करके घर चले जाएंगे. ये सिविलियन अथॉरिटी का हाल जो है, और उसका एक जो हाइब्रिड प्रो मैक्स जो रजीम होती है उसमें सिविलियन अथॉरिटी की जो कुल औकात होती है वो इतनी
میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجیے, آپ کو مسلسل اپڈیٹ کرتے رہیں گے ریگارڈنگ دی پروٹیسٹ دیٹ از آن گوئنگ. ایک سٹ ان ہے اڈیالہ جیل کے باہر, جس قسم کی صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے, سو وی ریلی ہوپ کہ چیزیں ذرا تھوڑی ایک سیملنس پریویل کرے اور اتھارٹیز جو ہے وہ آئین پر, قانون پر, عدالتی احکامات پر عمل درآمد کرے. زندہ ہے